नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इकबाल के फ़न और उनके तसव्वुर फ़न के हवाले से। जैसा कि हम जानते हैं कि फ़न या फ़नून अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई सलाहियत का नाम है। शायरी भी एक फ़न है, मुसव्विरी भी एक फ़न है, पेंटिंग भी एक फ़न है, अफसाना निगारी भी एक फ़न है। इस तरह बहुत से फ़नून हैं जो अल्लाह की तरफ से इंसान को वदीयत किए गए हैं, अता किए गए हैं। अल्लामा इकबाल के पास जो फ़न था ज़ाहिर है शायरी का फ़न था। इकबाल के तसव्वुर फ़न की अगर हम बात करें तो उनका तसव्वुर फ़न उनके तसव्वुर ज़िंदगी की तरह है और उनका तसव्वुर ज़िंदगी तसव्वुर मज़हब है। मतलब यह है कि इकबाल ये चाहते थे, उनके यहाँ फ़न का तसव्वुर ये था कि अल्लाह ताला की तरफ से इंसान को जो सलाहियत दी गई है, जो फ़न अता किया गया है, तो इंसान को चाहिए कि ये फ़न वो अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल करे, इंसानों की इस्लाह के लिए इस्तेमाल करे। अगर वो ऐसा करता है तो फिर ये फ़न कामयाब फ़न है। अगर इंसान का फ़न इंसानियत को फ़ायदा देता है तो समझो कि ये बेहतरीन फ़न है, इसका फ़ायदा मिल गया। लेकिन अगर कोई फ़न इंसानियत को फ़ायदा न दे तो यूँ समझे कि वो फ़न ज़ाया हो जाता है। और ज़िंदगी के बारे में भी इकबाल का यही कहना था कि ज़िंदगी जो है बमक़सद ज़िंदगी होनी चाहिए, इंसानियत के लिए होनी चाहिए, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ज़िंदगी होनी चाहिए। अगर ज़िंदगी इसी तरीके से इंसान गुजारता है तो इसका मतलब है कि वो अच्छी ज़िंदगी गुजार रहा है और इसका मतलब ये है कि वो ज़िंदा है। अगर उसकी ज़िंदगी किसी काम की नहीं है, वो इंसानियत की खिदमत नहीं करता, वो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए काम नहीं करता, वो इंसानों की इस्लाह नहीं करता, तो फिर इकबाल के नज़दीक वो ज़िंदगी ज़ाया है। अब हम इकबाल के फ़न की बात करते हैं। ज़ाहिर है जिस तरह मैंने बताया इकबाल का जो फ़न है वो उसकी शायरी है। उसकी शायरी की हम बात करें तो दूसरे शुअरा से उनकी शायरी बिल्कुल अलग है। उर्दू ज़बान में जो बहुत से शुअराए किराम हैं उनकी शायरी अल्फाज का उलट फेर है। बहुत से शुअरा ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ़ इसलिए शायरी की है कि वो अपने इल्म के ज़रिए, अपने फ़न के ज़रिए दूसरों को मुतासिर करें, दूसरों को मरूब करें। या जिस तरह क़सीदे लिखे जाते हैं जिनका सबसे बड़ा मकसद ये है कि किसी बादशाह को, किसी नवाब को, किसी बड़े आदमी को खुश किया जाए और उसके बदले में कुछ ना कुछ मिल जाए। लेकिन इसके मुकाबले में इकबाल के फ़न की बात की जाए, इकबाल की शायरी की बात की जाए तो वो एक बहुत बड़े मकसद के तहत शायरी की है। उसमें सिर्फ़ अल्फाज का उलट फेर नहीं है, उसमें सिर्फ़ वज़न की बराबरी नहीं है, बल्कि उसका हर शेर इल्म का एक समंदर है। उसने दरिया को कोज़े में बंद करने की कोशिश की है। अब ये जानने की हम कोशिश करते हैं कि ऐसा क्यों है। ऐसा इसलिए है कि इकबाल बहुत सारे उलूम में महारत रखते थे। इकबाल एक बहुत बड़े फ़िलासफ़र भी थे, इकबाल मज़हबी स्कॉलर भी थे, इकबाल मुतअद्दिद ज़बानों पे महारत रखते थे, इकबाल का मुतालिया बहुत ज़्यादा वसी था। तो इन सारी वजूहात की वजह से जो शायरी वजूद में आई तो वो आम शायरी नहीं थी, वो ख़ास शायरी थी। उनकी शायरी में फ़लसफ़ा भी है। और याद रखें कि फ़लसफ़े का इस्तेमाल भी बहुत से शुअरा करते हैं, लेकिन उनके फ़लसफ़े में और इकबाल के फ़लसफ़े में फ़र्क ये है कि उन्होंने मज़हबी उलूम को जाने बग़ैर अपनी शायरी में फ़लसफ़े का इस्तेमाल किया। लेकिन इकबाल का कमाल ये है कि उन्होंने एक तरफ मज़हबी उलूम में महारत हासिल की, अरबी अच्छी तरह जानते थे, इसलिए कुरान पाक का उन्होंने अच्छे तरीके से मुतालिया किया था, हदीस को वो गहराई तक जानते थे और फ़ारसी में महारत रखते थे, इसीलिए उन्होंने मज़हबी उलूम में भी बहुत ही महारत हासिल की थी और फ़लसफ़े में भी। जब ये दोनों उलूम उनके सामने आ गए तो इससे जो शायरी वजूद में आई तो वो कमाल की शायरी थी। और अक्सर ऐसा होता है कि बहुत से मकामात पर फ़लसफ़ा और मज़हब एक दूसरे के मद्दे मुक़ाबिल आ जाते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है
فلسفہ میں دلیل کے ساتھ بات کی جاتی ہے، لیکن اقبال کی شاعری میں جب ہم فلسفے کو دیکھتے ہیں تو اس میں مذہب اور فلسفے کا ٹکراؤ نہیں ہوتا۔ اس نے مذہبی علم میں مہارت کی وجہ سے فلسفہ ہی بیان کیا ہے، لیکن اس کو بھی اسلام کے مطابق بنا دیا ہے، اسلام کے ساتھ انہوں نے جوڑ دیا ہے۔ اب اقبال کے قول یہاں پر ہم کوٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے یہ بات واضح ہو جائے گی کہ اقبال فن کو کس طرح دیکھتے تھے۔ اقبال کا قول ہے کہ کسی قوم کی روحانی صحت کا انحصار اس کے شعراء اور آرٹسٹ کی الہامی صلاحیت پر ہوتا ہے، اور یہ عطیہ ہے جسے پالش کرنا پڑتا ہے۔ اب ہم اقبال کے اس قول کو دیکھیں تو کچھ باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو شاعر ہوتے ہیں، جو فنکار ہوتے ہیں، جو ادیب ہوتے ہیں، وہ اپنی قوم کی روحانی ترقی کے لیے کام کرتے ہیں، روحانی صحت کے لیے کام کرتے ہیں۔ جس طرح انسانوں کو بہت سے جسمانی امراض لاحق ہوتے ہیں، اس طرح بہت سے روحانی امراض لاحق ہوتے ہیں، جیسے بے سکونی روحانی مرض ہے، جھوٹ روحانی مرض ہے، گناہ روحانی مرض ہے۔ اور روحانی صحت کی علامت یہ ہے کہ انسان صراط مستقیم پہ چلتا ہوا نظر آئے گا، اس سے وہ پرسکون ہوگا، روحانی طور پر اس کو سکون ملے گا۔ اگر وہ روحانی طور پر پرسکون نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ روحانی طور پر صحت مند نہیں ہے۔ تو ایک آرٹسٹ کا کمال یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی قوم کی روحانی کی صحت کا خیال رکھتا ہے اور اپنی قوم کو روحانی طور پر صحت مند بنا دیتا ہے۔ ایک بات ہو گئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو صلاحیت ہے یہ الہامی ہوتی ہے، یعنی اللہ کی طرف سے عطا کی ہوئی صلاحیت ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ یہ صلاحیت جوں کہ تون انسان استعمال نہیں کرتا، بلکہ اس کو پالش کرنا پڑتا ہے۔ جس طرح اقبال کی ابتدائی شاعری کو ہم دیکھیں تو اس میں زیادہ گہرائی نہیں ہے، لیکن بعد میں انہوں نے جو شاعری کی، ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عطیہ اس کو ملا تھا اس کی اس نے پالش کی تھی، اس کو نکھار کے اس نے قارئین کے سامنے پیش کیا۔ اب ظاہر ہے یہاں پہ جو اقبال کا جو قول ہم نے بیان کیا ہے، اس میں جو بڑی بات کہی گئی ہے کہ کسی قوم کی روحانی صحت کا انحصار اس کے جو آرٹسٹ ہے اس پر ہے۔ تو ایک ایسا شاعر یا ایک ایسا مصور یا ایک ایسا آرٹسٹ جو خود روحانی طور پر صحت مند نہ ہو تو اپنی قوم کو کس طرح وہ روحانی طور پر صحت مند بنا سکتا ہے، روحانی طور پر پرسکون بنا سکتا ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ بندہ خود، جو آرٹسٹ ہے، جو شاعر ہے، جو ادیب ہے، وہ خود روحانی طور پر صحت مند ہو، وہ خود صراط مستقیم پہ رواں ہو، وہ خود مذہبی علم رکھتا ہو، وہ خود مذہب پر عمل پیرا ہو، تب جا کے وہ اپنے قوم کی روحانی صحت کا خیال رکھ سکتا ہے اور روحانی صحت کو بہتر بنا سکتا ہے۔ اور یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ ادیب کسی بھی طرح سے اپنی قوم پر اثر انداز ہوتا ہے، کیونکہ جو جملے ہوتے ہیں، جو الفاظ ہوتے ہیں، یہ بھی ادیبوں کے دین ہوتے ہیں۔ ہم اخبار پڑھیں، ہم کتاب پڑھیں، ہم شاعری پڑھیں اور ہم کوئی گیت سنیں، ان تمام میں ادیب کے خیالات چھپے ہوتے ہیں، ادیب کے خیالات پوشیدہ ہوتے ہیں، ادیب کے الفاظ پوشیدہ ہوتے ہیں۔ اگر ادیب اچھے الفاظ کا استعمال کرتا ہے اور اس کا جو طریقہ ہوتا ہے وہ اصلاحی ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے اس سے قوم فائدہ اٹھاتا ہے، اس سے قوم کی روحانی صحت بہتر ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر ادیب روحانی طور پر درست راستے پہ روان دوان نہیں ہے تو ظاہر ہے اس کے الفاظ، اس کی شاعری، اس کا آرٹ جو ہوگا وہ قوم کی اصلاح نہیں کرے گا، بلکہ قوم کی اصلاح کے بجائے قوم کو گمراہ کرنے کا سبب بنے گا۔ تو اقبال نے جو یہاں پہ اپنے قول کے ذریعے بتانے کی کوشش کی ہے وہ یہی ہے کہ آرٹ، ادب، یہ قومی ترقی میں، قوم کی روحانی ترقی میں، روحانی صحت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس لیے چاہیے یہی کہ انسان جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو فن کا، آرٹ کی جو صلاحیت ملی ہے اس کو انسانیت کے لیے استعمال کرے، صحیح طریقے سے استعمال کرے، تاکہ
اس کے قوم جو ہے وہ روحانی طور پر صحت مند ہو جائے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔